मसीह में आप सबकी सलामती चाहती हूँ अजीज़ों। मैं एवेंजलिस्ट नासरा और आज फिर खुदावंद का कलाम लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आप सब कैसे हैं? मैं मसीह में उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। खुदावंद का शुक्र करते हैं कि वो हमें रोज़ ऐसे मौके फराहम करता है कि हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस को सीखें, उसकी मार्फत की बातों को सीखें और उन्हें अपनी ज़िंदगी में अमली जामा पहनाएं। अजीज़ों, आज का टॉपिक भी बहुत अहम है। इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस की तरफ बढ़ें, आइए अपने सरों को झुकाते हैं, खुदावंद से मदद मांगते हैं। कदूस कदूस मेहरबान अजीम खुदा, तेरा शुक्र करते हैं, तेरा शुक्र करते हैं क्योंकि ये वाजिब है कि हम तेरा शुक्र अदा करें। तू अल्फ़ा ओमेगा है, तू अव्वल आखिर है, तू इब्तदा इंतहा है, तू हमारा ज़िंदा खुदा है। इसलिए हम खुदावंद तेरे सामने सरनगू होते हैं, तेरे से मदद मांगते हैं, तेरे होली पाक रूह को वेलकम करते हैं, क्योंकि खुदावंद तेरी मदद के बग़ैर हम कुछ नहीं कर सकते। इस वक्त पूरा खुदावंद खुदा होल्ड आपके हाथों में देते हैं। रूल कुदस जी आपको वेलकम करते हैं। खुदावंद जो कलाम हो वो मेरी तरफ से नहीं बल्कि तेरी तरफ से, तेरा पाक रूह बोले और हमें समझने वाला दिल और ज़हन अता कर, ताकि खुदावंद हम 100 गुना 60 गुना और 30 गुना फल लेकर आने वाले बने। मैं अजीज़ों के लिए दुआ करती हूँ जो इस वक्त खुदावंद तेरे कलाम को सुन रहे हैं, उनको बरकत देना, भारी फजल अता करना, दिलों को खोल देना, ताकि खुदावंद हम तेरे में ग्रो करें, फ़र्ज़ी मसीही ना रहें बल्कि प्रैक्टिकल मसीही बनकर अपनी ज़िंदगियाँ गुजारें। ये मांगते हैं तेरे जलाली एंड पवित्र नाम में, आमीन। अजीज़ों, आप सबकी सलामती चाहती हूँ वंस अगैन। और मैं आपके लिए यिर्मयाह पहला बाब 5 आयत पढ़ना चाहती हूँ। लिखा है, इससे बेशतर कि मैंने तुझे वतन में खलक किया, मैं तुझे जानता था और तेरी वलादत से पहले मैंने तुझे महसूस किया और कौमों के लिए तुझे नबी ठहराया। वंस अगेन, इससे बेशतर कि मैंने तुझे वतन में खलक किया, मैं तुझे जानता था और तेरी वलादत से पहले मैंने तुझे महसूस किया और कौमों के लिए तुझे नबी ठहराया। अजीज़ों, हम में से हर कोई ये जानना चाहता है कि क्या खुदा ने आपको भी माँ के पेट ही से, रहम से आपको भी चुना है या नहीं। अजीज़ों, हर कोई, अगर तो आप बिलीवर हैं, अब मसीह पर ईमान रखते हैं, और तो आपके अंदर ये ज़रूर सवाल होगा, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है, चुने हुए बहुत थोड़े हैं लेकिन बुलाए हुए बहुत हैं। तो अजीज़ों, अगर आप पर भी खुदावंद ने आपकी माँ की रहम में ही मोहर कर दी है, तो आप फिर जानना भी चाहते होंगे कि मैं कैसे जानूं कि मैं खुदा की तरफ से चुना हुआ हूँ या नहीं। तो अजीज़ों, कुछ पॉइंट्स हैं जिनसे हम सीखेंगे कि क्या आप या मैं खुदा की तरफ से चुने हुए हैं या नहीं। पहला पॉइंट जो है या पहली बात जो हम सीखेंगे वो ये है, रास्तबाजी के भूखे और प्यासे होना। रास्तबाजी की तलाश ये ज़ाहिर करती है अजीज़ों कि आपको खुदा ने चुना है। खुदा के साथ आपका सफ़र और परहेज़गारी में ज़िंदगी गुजारने का सफ़र ये ज़ाहिर करता है कि खुदा ने आपको आपकी माँ के पेट ही से, रहम से उसने तुम्हें चुन लिया था। और अजीज़ों, रास्तबाजी और सच्चाई की खोज में रहना, सच्चाई की खोज में रहना, खुदा की तड़प अपने अंदर रखना, और ये सब चीज़ें ये ज़ाहिर करती हैं कि खुदा ने आपको आपकी माँ के रहम में ही से चुन लिया। खुदा के कलाम से अगर आपका प्यार और मोहब्बत और बाइबल मुक़द्दस की तालीम के मुताबिक अगर आप ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो अजीज़ों याद रखें कि खुदावंद ने आपको चुन लिया है, और इससे ये ज़ाहिर होता है कि आप खुदा की तरफ से चुने हुए हैं। दूसरी बात या जिसका होना एक चुनिंदा शख्स की ज़िंदगी को ज़ाहिर करता है वो ये है
کہ مصیبتوں، آزمائشوں اور پریشانیوں کا سامنا کرنا۔ عزیزو، خدا کے ہر چنے ہوئے ایماندار کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اگر تو آپ خدا کی طرف سے چنے ہوئے ہیں تو آپ کو سمجھ لینا ہوگا کہ آپ کی زندگی میں آزمائشیں آئیں گی، مصیبتوں کا بھی سامنا کرنا پڑے گا، پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور عزیزو، اس کی وجہ کیا ہوگی اور یا کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ شیطان، آپ کا، میرا دشمن نہیں چاہتا کہ ہمارا رشتہ بحال رہے خداوند کے ساتھ، اس لیے وہ جب ہم مصیبتوں، وہ تکلیفیں لے کر آتا ہے کہ ہم خدا کی راہ کو چھوڑ دیں۔ تو عزیزوں، اگر آپ مصیبتوں، پریشانیوں، آزمائشوں میں سے گرے ہوئے ہیں لیکن آپ ایمان میں مضبوط ہیں تو آپ جان جائیں کہ آپ خدا کی طرف سے چنے ہوئے ہیں۔ عزیزوں، شیطان طرح طرح سے آپ ایک ایماندار، ایک چنے ہوئے کی زندگی میں پریشانیاں لے کر آتا ہے تاکہ آپ کی خدا سے دوری ہو جائے۔ عزیزوں، کبھی کبھی ہو سکتا ہے آپ یہ سوچتے ہوں گے کہ یہ کیسی بات ہے، جب ہم خداوند کے ساتھ چل رہے ہیں، میں تو زندگی خداوند میں گزار رہا ہوں، میں خداوند سے ڈرتا ہوں، پیار کرتا ہوں، تو آخر یہ کیوں میری زندگی میں ہو رہا ہے؟ لیکن عزیزو، یاد رکھیں، ان تمام پریشانیوں کا ایک ایماندار کی زندگی میں آنا لازمی ہے، کیونکہ خداوند نے کہیں پہ بھی نہیں کہا کہ پریشانیاں یا مصیبتیں نہیں آئیں گی۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند، بے شک ہم ایک ایماندار جب گر پڑتا ہے، پریشانیوں میں گرا ہوتا ہے یا مصیبتوں میں، لیکن خدا اس میں سے ہمیں نکالنے کی قدرت رکھتا ہے۔ یاد رکھیں، آپ کا خدا، میرا خدا ان مصیبتوں، تکلیفوں میں ہمارے ساتھ ہمیشہ کے لیے رہتا ہے، اس کا وعدہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ عزیزو، یہاں پر ہم یوسف نبی کی مثال لے سکتے ہیں کہ وہ خدا کی طرف سے، ماں کے رحم سے ہی چنا ہوا تھا، خدا کا خاص مقصد تھا اس کی زندگی میں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اپنے بھائیوں نے انہیں بہت ستایا، یہاں تک کہ انہیں مارا پیٹا اور پھر انہیں جو ہے کنویں میں ڈال دیا، اور پھر کنویں سے نکال کر انہوں نے مصریوں کے ہاتھ بیچ دیا۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ وہ حسد سے جو کچھ کر رہے ہیں وہ خدا کے اس مشن کو پورا کر رہے ہیں جو خداوند یوسف نبی کی زندگی میں رکھتا تھا۔ خداوند کا مقصد یہ تھا کہ اسے وہ مصر کا بادشاہ بنائے، مصر کا حاکم بنائے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف نبی بے شک وہ پریشانیوں میں سے گزرا، آزمائشیں لاتعداد تھیں اور تکلیفیں لاتعداد تھیں، لیکن وہ خداوند میں بنا رہا۔ اگر وہ ان مصیبتوں، پریشانیوں میں تنگ ہو کر خدا کے سچے راستے کو چھوڑ دیتا تو کبھی بھی وہ وعدہ کی ہوئی اس برکت کو حاصل نہ کر پاتا جو خداوند نے اس کے لیے رکھا ہوا تھا منصوبہ، اور وہ منصوبہ یہ تھا کہ وہ یوسف کو مصریوں کا حاکم بنائے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف جو تھے وہ راست باز رہے، خداوند کے راستے کو انہوں نے نہیں چھوڑا، اور نہ وہ گھبرائے اور نہ انہوں نے خداوند کے راستے کو جو ہے وہ ترک کیا، اور وفاداری سے کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ مصر کا حاکم بنے۔ تو عزیزو، تیسرا پوائنٹ جو ہے وہ ہے خدا کے چنے ہوئے لوگ مسیح کی محبت کو دوسروں کے ساتھ بانٹتے ہیں۔ کیسے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ جو تو خداوند کے چنے ہوئے لوگ ہیں وہ ہمیشہ انسانیت کے لیے مہربانی اور پیار رکھتے ہیں۔ عزیزو، یاد رکھیں، جب وہ دوسروں کی مدد کرتے ہیں تو انہیں خوشی محسوس ہوتی ہے، اور عزیزو، اگر آپ بھی ایسا کر رہے ہیں تو جان جائیں کہ یہ علامت جو ہے خدا کے چنے ہوئے مسیحیوں کی ہے، لوگوں کی ہے۔ تو عزیزو، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ چنے ہوئے لوگ اگر گناہ ان سے سرزد ہوتا ہے تو وہ بھی سزا پاتے ہیں۔ بے شک خدا ان کو معاف کرتا ہے جب وہ خدا کی طرف رجوع کرتے ہیں، معافی مانگتے ہیں۔ یہاں پر ہم مثال لیں گے داؤد نبی کی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ خدا کی طرف سے چنا ہوا تھا،
खुदा ने उसको नबी और बादशाह बनाया, लेकिन जब वो बादशाह बना तो उससे गुनाह सरजद हुआ। बत्सबा को लेकर हम देखते हैं कि वो गुनाह में गिर पड़ा, और हम देखते हैं कि बत्सबा से जो लड़का दाऊद का पैदा हुआ, खुदा ने उसे सज़ा दी और उसको मार दिया। लेकिन उसी वक्त हम देखते हैं दाऊद रियलाइज़ करता है, उसको पता चलता है कि उसने गुनाह किया, उससे गुनाह सरजद हुआ, तो वो टाट ओढ़ लेता है, मातम करता है, गिरियाजारी करता है, रोता है खुदा के हजूर और माफ़ी का तलबगार होता है, और उसकी गिरियाजारी, इनकसारी और उसका पछतावा देखकर खुदा ने उसको माफ़ किया। और हम देखते हैं कि खुदा ने उसे जो है नबी बनाया, और हम देखते हैं कि खुदा ने साउल को हटाकर उसको इस्राएलियों का बादशाह और नबी मुकर्रर किया, और उससे वादा किया कि मैं तेरी नस्ल दर नस्ल सल्तनत को कायम रखूँगा। अजीज़ों, ये सब कुछ इसलिए हुआ कि दाऊद दिल से खुदा से प्यार करता था और वो खुदा का सच्चा परस्तार था, और इसी वजह से खुदा ने उसे फिर बहाल किया। और हमें याद रखना चाहिए कि वो खुदा की तरफ से चुना हुआ था। फिर हम देखते हैं कि एक खुदा का चुना हुआ जो है, उसके पास खुदावंद का सुकून और पीस, आराम होता है। ये वो आराम है जो कभी ख़त्म नहीं होता। ये वो सुकून है जो खुदावंद देता है। हमारी दौलत, हमारी कोठियाँ, कारें हमें नहीं देती। हमारी ऐशो इशरत की ज़िंदगी से हम वो सच्चा सुकून हासिल नहीं कर सकते जो एक चुने हुए, खुदा के चुने हुए किसी भी इंसान की ज़िंदगी में होता है। ये वो चैन और सुकून है जो खुदावंद अपने लोगों को जब चुनता है तो उनको मुहैया करता है। यीशु ने कहा, ऐ थके मांदो बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें तसल्ली और आराम दूंगा। ये वो तसल्ली और आराम है। खुदावंद ने ये फरमाया हिजकिय्याह में के सहीफ़ा में कि मैं आखिरी दिनों में अपने रूह को उंडेलूँगा और नया दिल बख्शूँगा। खुदावंद जब अपने लोगों को चुनता है, उनको नया दिल जो है वो दे देता है। अजीज़ों, इससे पहले कि हम मज़ीद खुदावंद के चुने हुए इंसान की निशानियाँ या अलामतें देखें, यहाँ पर मैं आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त करना चाहती हूँ। दरख्वास्त ये है कि अगर आपने अब तक @नासरा निजात चैनल, जो खुदा का चैनल है, उसको सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी क्लिक करें और गिव अ थम्स अप, और फिर इसको लाइक करें। एक लाइक तो बनता है अजीज़ों। और नीचे कमेंट्स में ज़रूर लिखें कि मज़ीद आप खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से क्या सीखना चाहते हैं और आज का कलाम आपको कैसा लगा। और अजीज़ों, दूसरों के साथ खुदावंद के कलाम मुक़द्दस को भी शेयर करें ताकि दूसरे भी इस कलाम से मुस्तफ़ीद हों। खुदावंद आप सबको बरकत दे। अजीज़ों, आखिरी जो पॉइंट है जिससे हमें ये पता चलता है कि क्या हम खुदा की तरफ से चुने हुए हैं या नहीं, वो ये है कि खुदा अपनी रूहानी नेमतों, गिफ्ट्स जो हैं, तोहफे जो हैं, तोहफ़े जो हैं, वो अपने चुने हुए लोगों को देता है, उनमें बांटता है। पहला कुरिन्थियों 12 बाब और उसकी 4 से 11 आयत में आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। अजीज़ों, लिखा है कि नेमतें तो तरह तरह की हैं मगर रूह एक ही है, और खिदमतें भी तरह तरह की हैं मगर खुदावंद एक ही है, और तसीरें भी तरह तरह की हैं मगर खुदा एक ही है जो सब में हर तरह का असर पैदा करता है। लेकिन हर शख्स में रूह का ज़हूर फ़ायदा पहुंचाने के लिए होता है, क्योंकि एक को रूह के वसीला से हिकमत का कलाम अनायत होता है और दूसरे को उसी रूह की मर्ज़ी के मुआफिक इल्मियत का कलाम। किसी को उसी रूह से ईमान और किसी को उसी एक रूह से शिफा देने की तौफीक, किसी को मौजज़ों की कुदरत, किसी को नबूवत, किसी को रूहों का इम्तियाज़, किसी को तरह तरह की ज़ुबानें, किसी को ज़ुबानों का तर्जुमा करना। लेकिन ये सब तसीरें वही एक रूह करता है, और जिसको
جو چاہتا ہے بانٹتا ہے۔ عزیزوں، اب ہم خداوند کے کلام مقدس میں سے سیکھ چکے ہیں کہ وہ کون سے تحائف ہیں یا وہ کون سی نعمتیں ہیں جو خدا ہمیں مہیا کرتا ہے جب ہم خداوند کے چنے ہوئے ہیں۔ اگر آپ خدا کی طرف سے چنے ہوئے ہیں تو ان نعمتوں میں سے کوئی ایک نعمت آپ کے پاس ہونا ضروری ہے۔ اور خداوند کا کلام سننے کے بعد، سیکھنے کے بعد اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں تو ابھی تک خدا کا چنا ہوا نہیں ہوں اس کی طرف سے، تو عزیز دل برداشتہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ خداوند سے دل لگائیں، آپ خداوند کے ساتھ منسلک رہیں، عبادت کریں اور خداوند کے کلام مقدس کو جتنا پڑھ سکتے ہیں پڑھیں۔ خداوند آپ سے بات چیت کرے گا۔ جب آپ دعا میں وقت گزاریں تو خداوند سے روح القدس مانگیں، اور خداوند نے جب ہم یوحنا 4 باب کو پڑھتے ہیں وہاں پر خاص نئے سرے سے پیدا ہونے کی بات کی ہے، یعنی پانی اور روح سے۔ یہ پانی اور روح کا بپتسمہ ہے۔ اگر آپ نے اب تک اپنے گناہوں کا اعتراف نہیں کیا اور باپ، بیٹا اور پاک روح کے نام سے بپتسمہ نہیں لیا تو عزیزو اپنے آپ کو تیار کریں اور اپنے خادم جو چرچ کے خادم ہیں یا خادمین ہیں اور ان سے بات کریں اور ایسے چرچز کو جوائن کریں جو بپتسمہ دیتے ہوں، کیونکہ یہ عارضی بات نہیں ہے، یہ عزیزو بلکہ یہ لازم ہے اور خداوند کا حکم ہے کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہیں ہوتا، جب تک کوئی پانی اور روح سے پیدا نہیں ہوتا، وہ خدا کی بادشاہی کو نہ تو دیکھ سکتا ہے اور نہ اس میں داخل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اس دنیاوی سفر کو مکمل کرنے کے بعد اس زمین کو چھوڑتے ہیں تو آپ کی انٹری ہیون میں ہونی چاہیے، اور وہ تب ہی ہوگی جب ہم خداوند کی تعلیم پر عمل کریں گے، اور یہ بہت لازمی ہے، یہ خداوند کا حکم ہے۔ اور خداوند نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے یروشلم میں ٹھہرے رہو۔ میں جاتا ہوں تاکہ اپنے روح القدس کو بھیجوں، اور جب تم روح القدس کا لباس پہن جاؤ تو پہن لو تو پھر دنیا کی سرحدوں میں جا کر کلام کی منادی کرو، اور جو کوئی ایمان لائے اور یہ کنفیس کرے کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا ہے تو اس کو باپ، بیٹا اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ تو عزیز بپتسمہ لازمی ہے، اپنے آپ کو تیار کریں۔ اگر اب تک آپ کو ایسی تعلیم نہیں ملی، لیکن اس ویڈیو کے توسط سے عزیز آپ اپنے آپ کو تیار کریں، ایسے چرچ کو جوائن کریں جو آپ کو بپتسمہ دے پائیں۔ تو عزیزو خداوند آپ سب کو برکت دے۔ میں امید کرتی ہوں خداوند میں کہ آپ نے بہت کچھ سیکھا، کیونکہ میں نے بھی بہت کچھ سیکھا۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ پھر ملیں گے خداوند کی پاک مرضی سے ایک اور ٹاپک کے ساتھ، لیکن یہاں پر پھر میں یہی کہوں گی کہ آپ نیچے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں کہ آپ کے ذہن میں کون سا سوال ہے یا آپ کیا مزید کس چیز کے بارے میں سیکھنا چاہتے ہیں، تو میں کوشش کروں گی خداوند کی پاک مدد سے کہ وہ ٹاپک لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ خداوند آپ سب